सोचो, एक ऐसा बादशाह जिसके पास ताकत भी थी, दौलत भी और पूरी सल्तनत भी, लेकिन फिर भी उसने एक ऐसी गलती की जिसकी वजह से अल्लाह ने उसे समंदर में गर्क कर दिया। हम सुनेंगे फिरौन और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की हैरान कुन कहानी। मिस्र की ताकतवर सल्तनत। बहुत पुराने ज़माने की बात है। मिस्र एक बहुत बड़ी और ताकतवर सल्तनत था। उस सल्तनत का बादशाह था फिरौन। वो इतना ताकतवर था कि लोग उससे डरते थे। फिरौन न सिर्फ बादशाह था बल्कि उसने ये दावा भी कर दिया था कि मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूँ। लोगों को मजबूर किया जाता था कि वो उसकी इबादत करें। बनी इसराइल पर जुल्म। मिस्र में एक कौम रहती थी जिसे बनी इसराइल कहा जाता था। फिरौन इन लोगों से सख्त नफरत करता था। वो उन्हें गुलाम बनाकर रखता था, उनसे मुश्किल तरीन काम करवाता था। बनी इसराइल के मर्द दिन रात मेहनत करते। एक खौफनाक अजाब। एक रात फिरौन ने एक अजीब ख्वाब देखा। उसने देखा कि बनी इसराइल में से एक बच्चा पैदा होगा जो उसकी हुकूमत खत्म कर देगा। ये ख्वाब सुनकर फिरौन बहुत डर गया। उसने फौरन हुक्म दिया, बनी इसराइल में जो भी लड़का पैदा हो उसे कत्ल कर दिया जाए। सिपाही घरों में जाकर नौमौलूद बच्चों को मार देते थे। ये बनी इसराइल के लिए बहुत मुश्किल वक्त था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश। इसी दौरान अल्लाह के हुक्म से बनी इसराइल में एक बच्चे की पैदाइश हुई। वो बच्चा था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। उनकी माँ बहुत डरी हुई थी। इन्हें खौफ था कि सिपाही इनके बच्चे को मार दें। तब अल्लाह ने इनके दिल में एक ख्याल डाला। अल्लाह ताला ने फरमाया, इस बच्चे को एक संदूक में रखो और उसे दरिया में बहा दो। दरिया का मौजज़ा। हज़रत मूसा की माँ ने अल्लाह पर भरोसा किया। उन्होंने अपने बच्चे को एक संदूक में रखा और उसे दरिया में बहा दिया। दरिया का पानी संदूक को बहाते बहाते फिरौन के महल तक ले आया। जब महल के लोगों ने संदूक खोला तो उसमें एक खूबसूरत बच्चा था। फिरौन के महल में परवरिश। फिरौन की बीवी आसिया बहुत नेक दिल औरत थी। उन्होंने फिरौन से कहा, इस बच्चे को मत मारो, शायद ये हमारे काम आए या हम इसे बेटा बना लें। फिरौन ने इजाजत दे दी। यूं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इसी महल में बड़े हुए जहां से बनी इसराइल पर जुल्म किया जाता था। जवानी और एक हादसा। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जवान हुए तो एक दिन उन्होंने देखा एक मिस्री शख्स एक बनी इसराइल को मार रहा था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे रोकने की कोशिश की, लेकिन धक्का देते हुए वो शख्स मर गया। ये एक हादसा था। जब ये खबर फैली तो फिरौन के लोग हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को पकड़ने लगे। मिस्र से हिजरत। हज़रत मूसा को खबर मिली कि लोग इन्हें कत्ल करना चाहते हैं, इसलिए वो मिस्र छोड़कर मदियन नामी शहर चले गए। वहां कई साल रहे और एक नेक खानदान के साथ जिंदगी गुजारी। नबूवत मिलना। एक दिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक पहाड़ के करीब थे जिसे तूर कहा जाता है। वहां उन्होंने एक रोशनी देखी। जब वो करीब गए
تو اللہ نے ان سے کلام فرمایا۔ اللہ نے فرمایا، اے موسیٰ، میں نے تمہیں نبی بنایا ہے، تم فرعون کے پاس جاؤ اور اسے حق کا پیغام دو۔ فرعون کے دربار میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے بھائی ہارون کے ساتھ فرعون کے دربار میں گئے۔ انہوں نے کہا، ہم اللہ کے رسول ہیں، بنی اسرائیل کو آزاد کر دو اور اللہ کی عبادت کرو۔ لیکن فرعون ہنسنے لگا۔ اس نے کہا، کیا تم مجھے چیلنج کرنے آئے ہو؟ معجزات۔ اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو معجزات دیے تھے۔ انہوں نے اپنی لاٹھی زمین پر ڈالی تو وہ ایک بڑا سا سانپ بن گئی۔ پھر انہوں نے ہاتھ نکالا تو وہ روشن ہو گیا۔ لیکن فرعون نے کہا، یہ تو جادو ہے، جادوگروں کا مقابلہ۔ فرعون نے پورے ملک کے جادوگروں کو بلایا، مقابلہ شروع ہوا۔ جادوگروں نے اپنی رسیاں پھینکی تو وہ سانپوں کی طرح لگنے لگی۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی ڈالی تو وہ ایک بڑا سانپ بن گئی اور سب جادو نکل گئی۔ جادوگر فوراً سمجھ گئے یہ جادو نہیں ہے بلکہ اللہ کا معجزہ ہے۔ وہ سجدے میں گر گئے اور بولے، ہم موسیٰ کے رب پر ایمان لائے۔ فرعون کا ظلم۔ یہ دیکھ کر فرعون غصے میں آ گیا۔ اس نے جادوگروں کو دھمکی دی، میں تمہارے ہاتھ اور پاؤں کاٹ دوں گا۔ لیکن وہ ایمان پر قائم رہے۔ اللہ کی نشانیاں۔ اس کے بعد اللہ نے مصر پر کئی نشانیاں بھیجی۔ طوفان آئے، ٹڈیاں آئی، پانی خون بن گیا، لیکن فرعون پھر بھی نہ مانا۔ آخری لمحہ، آخرکار اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ بنی اسرائیل کو لے کر مصر سے نکل جائے۔ جب فرعون کو پتہ چلا تو وہ اپنی فوج لے کر ان کے پیچھے آیا۔ سامنے سمندر تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اپنی لاٹھی سمندر پر پھینک دی۔ سمندر 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ بنی اسرائیل درمیان راستے سے گزر گئی۔ فرعون کا انجام۔ جب فرعون اور اس کی فوج سمندر میں داخل ہوئی تو وہ پانی واپس آ گیا۔ فرعون ڈوبنے لگا۔ آخری لمحے میں اس نے کہا، میں ایمان لاتا ہوں، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ وہ سمندر میں غرق ہو گیا۔ سبق: یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے، غرور انسان کو تباہ کر دیتا ہے اور اللہ ہمیشہ سچائی کی مدد کرتا ہے۔ اختتام: تو یاد رکھو، طاقت، دولت اور حکومت ہمیشہ نہیں رہتی، لیکن اللہ کا انصاف ہمیشہ قائم رہتا۔ بے شک اللہ تعالی ہمیں اس کو سمجھنے کی پوری توفیق دے۔ آمین یا رب العالمین۔